अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, ग्लोबल विलेज के दौर में जहां हर चीज तक रसाई बस एक क्लिक की मोहताज है, वहीं फहाशी और उरियानी का बहुत बड़ा सैलाब मुआशरे को डबो रहा है। और इसी पर बस नहीं, बल्कि अब तो फहाशी और बेहयाई को खूबसूरत तहजीब बनाकर पेश किया जा रहा है। और यही वजह है कि लोगों को बेहयाई कोई बुराई नहीं लगती। आजकल ऐसे हया सोज मनाजिर खुले आम नजर आने लगे हैं कि बेहयाई और फहाशी एक आम बात लगती है। इसकी मिसाल मौजूदा दौर का मीडिया है, जिसमें हर चीज खुलेआम दिखाई जा रही है, जिसमें मर्द और औरत का इख्तिलात, औरतों का बन संवर कर मंजरेआम पर आना, औरतों की नीम बरहना और उरियां तस्वीर की नुमाइश, स्टेज पर औरतों का नाचना, ड्रामों और फिल्मों में शराब नोशी, फजूल गोई, बद कलामी और अलियल ऐलान बुरे काम, पोशीदा जिनसी जराइम की खुलेआम तशहीर करना आजकल आम हो चुका है। दोस्तों, ये बात सिर्फ ड्रामों और फिल्मों तक ही महदूद नहीं, बल्कि अवार्ड शोज में भी उरियानी को बेपनाह फरोग दिया जा रहा है और फिल्म इंडस्ट्री की तरक्की के नाम पर तेजी से पैसा कमाया जा रहा है। चूंकि पाकिस्तानी अवाम हॉलीवुड और बॉलीवुड फिल्में देखना पसंद करते हैं, लिहाजा पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री भी फिल्मों में मगरबी और भारतीय कल्चर का तड़का लगाकर अवाम की तवज्जो हासिल कर रही है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हाल ही में होने वाला हम टीवी अवार्ड शो है, जिसमें नाम निहाद पाकिस्तानी एक्ट्रेस ने उरियानी और फहाशी का ऐसा कल्चर पेश किया जिसे देखकर मुस्लिम उम्मा का सर शर्म से झुक गया। प्यारे दोस्तों, कहानी कुछ यूं है कि 2 दिन कबल हम टीवी की जानिब से एक अवार्ड शो मुनक्किद किया गया, जिसमें पाकिस्तान भर से मेल और फीमेल अदाकारों ने शमूलियत इख्तियार की। हम टीवी की जानिब से शो 2013 से लेकर हर साल सजाया जाता है, जिसमें पूरे साल में पेश किए जाने वाले ड्रामों में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले अदाकारों को मुख्तलिफ अवार्ड से नवाजा जाता है। हर साल हमें इस अवार्ड शो में कुछ बेहतरी देखने को मिलती है और वो बेहतरी होती है फहाशी और उरियानी में। लेकिन इस साल तो इन्होंने जैसे सोच रखा था कि पूरे मुल्क की फहाशी का बेड़ा इन्होंने ही उठाना है। इस अवार्ड शो में हमें हर तरफ नीम बरहना औरतें देखने को मिली, जो बगैर किसी शर्मो हया लाखों लोगों के सामने अपने जिस्म पेश कर रही थी। यहां पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का वो बयान याद आता है, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारा मुआशरा मगरबी कल्चर से मुतासरा और गुलाम मुआशरा है और एहसास कमतरी का शिकार है, जो अपने आप को और अपने कल्चर को मगरिब से कमतर समझता है। यही वजह है कि आज हम सोने से लेकर उठने, बैठने, खाने पीने और हर तरह मगरिब की नकल करते हैं। जब से मगरबी तहजीब और कल्चर ने मशरिक की जानिब रुख किया है, तब से बेहूदगी और बेहयाई और फहाशी वगैरह का सैलाब उमड़ आया है। वो मगरबी मुआशरा जहां खानदानी निजाम तबाह हो चुका है, मुकद्दस रिश्तों की कदर व कीमत, परवाह और अहमियत नहीं रही, मगरिब की मसनूई रोशनी की चकाचौंध को मुस्तकिल समझने वाले हमारे अवामो खास इखलाको किरदार से तही दामा अक़वामे मगरिब की थूक चाटना भी अपने लिए काबिल फख्र समझने लग गए हैं। और हमारे मुल्क में मौजूद इन फैश एक्ट्रेसेस और लिबरल आंटियों को भी कुछ ऐसा ही मगरबी कानून चाहिए, जहां इनको मुकम्मल आजादी हो और अपनी मनपसंद की जिंदगी गुजार सके। लेकिन दूसरी जानिब इनको हकूक रियासत मदीना वाले चाहिए, जहां ये जैसे मर्जी घूमे फिरे और इनकी इज्जत भी महफूज रहे। दोस्तों, मगरबी मुआशरे के मुफक्किरों ने कहा था कि इंसान एक जानवर है, ये अपनी फितरत में मजलिसी है, तो जाहिर है कि ये मेल जोल का मोहताज होगा, ताल्लुकात का रसिया होगा और रिश्तों की रस्सी में बंधा होगा। इसके साथ साथ मगरबी मुआशरे ने एक मफरूजा ये भी छोड़ा कि इंसान के लिए कुल्ली आजादी इतनी ही जरूरी है जितनी कि वो ताल्लुकात बनाने में और बंधनों में बंधने के लिए आजाद है। इस मफरूजे का बुनियादी मकसद इस्लामी मुआशरे से खूबियों को खत्म करना, मादियत की लाहासिल राहों को हमवार करना, आजादी की हद बंदियों को तोड़ना, तहकीक में सादगी के परों को तार तार करना, खलूस और सच्चाई से परे अपने मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना, इंसानी मुआशरे के बुनियादी सेल में मगरबी आजादी के जरसूमे शामिल करना और मुसलमान मुआशरों में इंसानी औसाफ़े जमीला को वहमों, कमजोरियों और नापसंदीदगियों की नजर करना था। और इन तमाम बातों में मगरिब किसी हद तक कामयाब हो चुका है। नाज़रीन ग्रामी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की जो अलामात बताई हैं, उनके मुताले से मालूम होता है कि लोग बहुत से गुनाहों और बुराइयों का इर्तिकाब मुहज्जब और शाइस्ता नामों से करेंगे। शराब नोशी करेंगे मगर नाम बदल देंगे,
سود خوری کریں گے اور اس کو نام کچھ اور دیں گے۔ غور کیا جائے تو یہ برائی کی سب سے بدترین صورت ہوتی ہے، کیونکہ نفس کی غلامی کی راہ ہموار کی جاتی ہے۔ اسلام جس وقت دنیا میں آیا اس وقت بھی کم و بیش یہی حالت تھی۔ اہل عرب خود کو دین ابراہیمی کا پیروکار کہتے تھے، لیکن پوری طرح شرک میں ملوث تھے۔ جب کوئی انسانی گروہ گناہ کا عادی ہو جاتا ہے اور جان بوجھ کر گناہ کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ وہ بدی کو نیکی اور برائی کو اچھائی ثابت کرنے کی کوشش کرنے لگتا ہے۔ مغربی تہذیب نے بھی آج یہی صورت اختیار کر رکھی ہے۔ آج بہت سی مسلمہ اخلاقی برائیاں تہذیب و ثقافت کے نام سے رائج ہو گئی ہیں، اور جو لوگ اس سے اختلاف رکھتے ہوں، اسے برا جانتے ہوں، ان کو تہذیب جدید سے ناآشنا، بنیاد پرست اور انتہا پسند جیسے القاب سے نوازا جاتا ہے۔ موجودہ دور میں اس طرح کے ایوارڈ شوز اور فیشن شو کروا کر پوری قوت کے ساتھ اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی بھی طرح مغربی ثقافت اور تہذیب کو اہل مشرق پر مسلط کر دیا جائے۔ اس سلسلے کی ایک کڑی فحاشی اور بے حیائی کا فتنہ ہے جو روشن خیالی کے نام سے پروان چڑھایا جا رہا ہے۔ قرآن کریم میں جا بجا فحاشی کی مذمت اور اسے شیطان کا عمل قرار دیا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، یعنی شیطان تمہیں مفلسی سے ڈراتا ہے اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے۔ ایک اور جگہ ارشاد باری ہے کہ جو شیطان کے پیچھے چلے تو شیطان ہمیشہ بے حیائی اور ناجائز کاموں کی تلقین کرے گا۔ اب آپ ذرا غور کریں کہ گزشتہ کچھ عرصے سے ایسے گھٹیا اور فحش شوز کے ذریعے ملک خداداد پاکستان میں فحاشی اور بے حیائی کا سیلاب جس تیزی سے پروان چڑھ رہا ہے، یہ ایک افسوسناک اور خطرناک صورتحال ہے جس کا سدباب ضروری ہے، ورنہ فحاشی اور بے حیائی کا یہ سیلاب پورے ملک کو لے ڈوبے گا۔ کسی غیر اسلامی معاشرے میں فحاشی اور بے حیائی کا ہونا کوئی نئی بات نہیں، مگر کسی اسلامی ملک، خصوصاً وہ ملک جو نظریہ اسلام کی بنیاد پر وجود میں آیا ہو، وہاں اس طرح کی فحاشی اور بے حیائی کا ابھرنا ایک لمحہ فکریہ ہے۔ جنسی اشتعال انگیزی پر مشتمل حیا باختہ عورتوں کی تصاویر اس قدر عام ہو چکی ہیں کہ اب گھریلو استعمال کی عام اشیاء کو بھی ان سے آلودہ کر دیا گیا ہے۔ اخبارات اور رسائل کے سر ورق پر فلمی اور ماڈلنگ دنیا کی نیم عریاں تصویروں کا چھپنا ایک عام بات ہے، اور جو تھوڑی بہت کسر رہ گئی تھی وہ ٹی وی چینلز اور ان جیسے فیشن شوز نے پوری کر دی ہے۔ آج فحاشی اور بے حیائی پھیلانے والے برقی آلات گھر گھر عام کر دیے گئے ہیں۔ انٹرنیٹ اور موبائل کمپنیوں کے نت نئے پیکیجز اور سکیمیں اس وبا کو عام کرنے میں مؤثر کردار ادا کر رہی ہیں، اور یہ برقی آلات جس قدر کم قیمت پر پاکستان میں میسر ہیں، پوری دنیا میں اس کی نظیر نہیں ملتی، کیونکہ یہ مغربی قوتوں کا ایک خاص منصوبہ ہے جس کے تحت یہ سب کچھ بڑھایا جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، ان سب باتوں سے افسوسناک بات یہ ہے کہ فحاشی سے بھرے پاکستانی ڈراموں اور فیشن شوز کے اس سیلاب کے آگے بند باندھنے والا اور اسلامی اقدار کا مذاق اڑانے والوں کو روکنے والا کوئی نہیں، اور اب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس ملک کے اکثریتی باشعور طبقے پر بھی مجرمانہ بے حسی طاری ہو چکی ہے۔ ایک مشہور صحافی اس موضوع پر اپنے ایک حالیہ مضمون میں درد دل کا اظہار کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ فیشن شوز اور کیٹ واک کے نام پر عریانیت اور بے حیائی پھیلانے کا جو دھندا اسلامی جمہوریہ پاکستان میں روشن خیالی کے نام پر جس انداز میں زور پکڑتا جا رہا ہے، اگر اس کا فوری سدباب نہ کیا گیا تو عریانیت کی یہ آگ مہذب گھرانوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لے گی۔ بد تہذیبی اور جاہلیت کی ان حدوں کو ہم بھی جلد چھو لیں گے جو مغربی معاشرے کی اخلاقی اقدار کی تباہی کا باعث بن چکی ہیں، اور جہاں حیوانیت اس حد تک پروان چڑھ چکی ہے کہ اکثر پیدا ہونے والے بچوں کو اپنے باپ کا پتہ نہیں ہوتا۔ مرد اور عورتیں بغیر شادی کیے ایک ساتھ رہنے کو ترجیح دیتے ہیں، جبکہ مردوں کا مردوں کے ساتھ اور عورتوں کا عورتوں کے ساتھ شادی کرنے کا رواج زور پکڑتا جا رہا ہے۔ فحاشی اور عریانیت ان معاشروں میں اب بالکل بے معنی ہو کر ان کے رواج اور سماج کا حصہ بن چکی ہے، جنہیں اب وہاں قانونی تحفظ حاصل ہے۔ ایک غیر اسلامی اور کفر کے معاشرے میں اس بد تہذیبی اور جاہلیت کا ہونا کوئی اچنبے کی بات نہیں، مگر اس قسم کے رجحانات کا کسی اسلامی معاشرے اور اسلام کے نام پر بننے والے ملک میں پنپنا یقیناً لمحہ فکریہ ہے۔ جی تو دوستو، آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔
तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।